साहब ये बताइएगा कि आपके सूबे में खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला 3 दिन के लिए आ रहा है और शायद आपके हल्के में भी शायद जा रहा है हैदराबाद में, उसको वेलकम कैसे करेंगे? दूसरा ये कि आपने लियारी पर फिल्म बनाने की बात की थी, वो कब तक मुकम्मल होगी? उसका हीरो अदाकार कौन है, सदाकार कौन है? अच्छा जी, जहाँ तक पहले मैं आपके सवाल के दूसरे हिस्से का पहले पार्ट ले लेता हूँ। जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध जो मूवीज़ बना रहा है वो ऑलरेडी मूवीज़ बन रही थी। ये जो अभी जो भारत ने एक प्रोपेगेंडा की मूवी बनाई उसका उससे वास्ता नहीं था, पहले से ही हमारी वो मूवी जो है वो हमारी बन रही थी, वो तैयार भी हो गई है, रेडी भी हो गई है। उसकी लॉन्चिंग की डेट फिक्स हो रही है, मेरे ख्याल से चंद दिनों में उसका ट्रेलर लॉन्च हो जाएगा और इसमें सॉफ्टवेयर इमेज और जो एक्चुअल स्टोरी है लियारी की उसको हम दे रहे हैं, क्योंकि भारत की उस फिल्म को अगर आप देखते तो उसमें यही एक तरीके से भारत का एतराफ़ भी है कि भारतीय एजेंट आके पाकिस्तान में जो है दहशतगर्दी भी करते हैं। भारतीय एजेंट पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ प्रॉक्सीज़ के ज़रिए जो है वो हालात को भी ख़राब करते हैं। जहाँ तक और उसमें एक मूवी नहीं में काफ़ी मूवीज़ जो हैं वो गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है अपने मूवी इंडस्ट्री को। गवर्नमेंट का मकसद ये है कि मैंने जिस तरह भी पहले कहा कि आज मैं अगर यहाँ बैठ के सहाफ़ियों की बात कर रहा हूँ तो मुझे एज अ गवर्नमेंट हमें देखना है कि हमारे मुल्क में जो एक इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, एक फ़िल्म की एक इंडस्ट्री है जिसमें कैमरामैन्स हैं, जिसमें आपके राइटर्स हैं, जिसमें आपकी प्रोडक्शन की टीमें हैं, तो उनके लिए इतना मवाद नहीं बन रहा। तो यही हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत उनकी सपोर्ट के लिए भी जो है और फंड रखे हुए हैं कि जी हम अपने मुल्क की इस कौम की हर इंडस्ट्री को हम जो है वो सपोर्ट करें। जिस तरह हम सहाफ़ियों के लिए आगे बढ़ के बात कर रहे हैं इसी तरीके से हम उनके लिए भी बढ़कर सपोर्ट कर रहे हैं। तो वो उसमें है, तो उसमें और भी इंशाल्लाह मूवीज़ आएंगी, उसमें एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री भी बनेगी और उसमें रोज़गार के मौके भी बनेंगे। उसमें जो स्क्रिप्ट राइटर है बहुत सारी बड़ी फील्ड है, डायरेक्शन है, प्रोडक्शन है, इन सब के लिए भी रोज़गार के मौके मिलेंगे, क्योंकि हमारे पास अनफॉर्चुनेटली मवाद कम बन रहा है। आपके पास लोकल प्रोडक्शन कम है तो उस प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए हुकूमत सिंध करी। तो दूसरी बात आपने बात की कि चीफ मिनिस्टर के के आ रहे हैं, बिल्कुल जी, मोस्ट वेलकम। वो एक सूबे के वज़ीर आला हैं और एक एज ए सूबे के वज़ीर आला उनका एक प्रोटोकॉल है, उनको एक उनकी जो चीज़ें उनको मिलनी चाहिए एज ए प्रोटोकॉल वो उनको दी जाएंगी। हम उनको वेलकम करते हैं। सिंध में हमेशा सिंध की एक रिवायत रही है, सिंध की एक सूफियों की धरती जो, और सिंध की आवाम ने हमेशा लोगों को वेलकम किया है और सिंध की आवाम ने हमेशा जो है मेहमान नवाजी जो है उसका एक हमारा एक रहा है, हमारा बुनियादी जो उसको कभी उसका साथ हमने नहीं छोड़ा। तो बिल्कुल वो उनको पूरी आज़ादी है कि वो आएँ, सिंध में आएँ, हम उनको भलीकार कहते हैं, उनको वेलकम करते हैं। उनकी जहाँ जहाँ पे उनकी होंगी एक्टिविटीज़ उस पे हम उनको सिक्योरिटी भी गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी, गवर्नमेंट उनको असिस्ट भी करेगी और जो भी उन्होंने एक्टिविटीज़ करनी है कानून और आइन के दायरे में रहकर उनको उन तमाम एक्टिविटीज़ में उनको पूरी उनको इजाज़त है। माजी में भी इस तरह होता रहा कि माजी में आपने याद होगा कि यहाँ पे जब PTI की हुकूमत थी तो PMLN की लीडरशिप यहाँ आई थी, उसको भी हमने वेलकम किया। आज PMLN की हुकूमत है और PTI के जो आ रहे हैं एक उनकी पार्टी से मुंसलिक चीफ मिनिस्टर, हम उनको भी वेलकम करेंगे और ये अच्छी रिवायत है। ठीक है, आपके सियासी इख्तलाफात हैं, सियासी आइडियोलॉजी में आपके फ़र्क हैं, उसको हम मानते हैं कि PTI की सियासत से मुझे इख्तलाफ हो सकता है, PTI की सोच से मुझे इख्तलाफ हो सकता है, PTI के तर्ज़ सियासत से मुझे इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन अगर आपके क्योंकि पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है तो घर पे जब कोई मेहमान आता है तो आपने फिर उसको मेहमान नवाजी के ज़रिए देखा जाता है। तो हम उनको इंशाअल्लाह ताला उनके अच्छे मेज़बान के तौर पर हुकूमत सिंध जो है वो तंजीर साहब अगर वो आई एक नीयत से रहे कि यहाँ आके पीपल्स पार्टी को गालियाँ देनी है, सिंध के अवाम को बुरा भला कहना है, सिंध हुकूमत पे तनकीद करनी है और सर पकड़ना है, तो फिर क्या करेंगे आप? देखिए जी, इसी के साथ एक सवाल, कल DGISPR ने KP हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट जारी की है, उसमें उन्होंने वीडियो क्लिप चलाए CM के KP के, तो उसी वज़ीर आला को आप सिंध में वेलकम भी कर रहे हैं। देखिए दो चीज़ें हैं ना, एक ये है कि जी मैंने तो कहा कि हमें उनकी तर्ज़ सियासत से एतराज़ है PTI की, मुझे तो सबसे ज़्यादा एतराज़ है, मैं तो उसको मान रहा हूँ, उनके तर्ज़ सियासत से एतराज़ात हैं। आज अगर मुल्क में जब
ان کے پرائم منسٹر تھے جس طریقے سے وہ طالبان کی دفاتر کھلوانے کے لیے بات کرتے تھے خیبر پختونخوا میں، مجھے اس پہ اعتراضات ہیں. جس طریقے سے وہ دہشت گردوں کو اس کی حکومت میں، عمران خان کی حکومت میں طالبان اور دہشت گردوں کو جو جیل میں تھے ان کو چھوڑا گیا، مجھے اس پہ بھی اعتراضات ہیں. وہ پیپلز پارٹی کے دور میں وہ جو لوگ گرفتار ہوئے تھے وہ پیپلز پارٹی جو فیڈرل گورنمنٹ تھی، جو طالبان یا دہشت گرد گرفتار ہوئے تھے وہ عمران خان کی حکومت نے ان کو چھوڑا، مجھے اس پہ بھی اعتراضات ہیں. جو وہ ہمارے ملک کے اداروں کے خلاف ایک گھناؤنا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، ہمیں اس پہ بھی اعتراضات ہیں. تو ہم نے سیاست میں ان کے اعتراضات ہیں. ہم نے کب کہا کہ جی ہم خدا نہ خواستہ کوئی ان سے ہاتھ ملانے جا رہے ہیں؟ قطر ایسا نہیں ہے. ہمارے ان کی پی ٹی آئی کی سیاست سے اعتراضات ہیں، پی ٹی آئی کی طرز حکمرانی سے اعتراضات ہیں. جس طریقے سے خیبر پختونخوا میں معصوم لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، وہاں پہ دہشت گردی ہو رہی ہے، اور اگر خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت وہ کام نہیں کر رہی لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اور صرف اسلام آباد پہ دھاوے دینے کی بات کر رہے ہیں یا وہاں پہ لوگوں کو ریلیف نہیں مل رہا، مجھے اس پہ بھی اعتراضات ہیں. ان ساری چیزوں میں اعتراضات ہیں. لیکن پھر بھی میں نے کہا کہ وہ اعتراضات اور سیاسی اختلافات اپنی جگہ، جب کوئی ہمارے گھر پہ آ رہا ہے، جب کوئی ہمارے مہمان ہو کے آ رہا ہے تو ہم ان کو بالکل ان کا وہ جائز حق ہے، ان کو ہم ویلکم کریں گے. ہاں جو ہمارے جہاں پالیسی پہ اختلافات ہیں وہاں ان کو جو سیاسی طریقہ ہے وہ سیاسی طریقہ اختیار کریں گے. جو آپ نے بات کی کہ جی اگر وہ یہاں آ کے پیپلز پارٹی کو گالیاں دے دیں تو وہ پی ٹی آئی نے آج تک سوائے گالیاں دینے اور تنقید کرنے کے علاوہ کیا کیا ہے؟ ان کی لیڈرشپ نے ان کو سکھایا کیا ہے؟ یہی سکھایا کہ جی گالیاں دو لوگوں کو، سوشل میڈیا پہ گالیاں دو، جو آپ کو سے اختلاف کرے اس کو جو ہے پوری فیملی کو اس کو رگڑ دو. تو یہ ان کی سیاست رہی ہے. اس پہ میں کوئی دو رائے نہیں کر رہا. اس پہ ہمارے اختلافات ہیں، سنگین اختلافات ہیں، لیکن پھر بھی اگر وہ یہاں پہ اپنی کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے آ رہے ہیں 100 بسم اللہ. اچھا سر، میرا غیر سیاسی سوال ہے. ہماری صحافی کمیونٹی کے ساتھ دو بڑے مسائل ہیں سر. ایک تو ہیلتھ کا ایشو ہے، دوسرا ایجوکیشن بچوں کی جو ہے نا اس میں بڑے مسائل ہوتے ہیں. یہ ادارے بھی ان کے اتنے حالات سخت نہیں ہوتی کہ یہ بدل کر پائیں. وفاقی حکومت ہیلتھ انشورنس کر رہی ہے، صدر حکومت نے بھی ارادہ کیا تھا، وہ کہاں تک منصوبہ پہنچا؟ اور سر اس کے علاوہ کیا یہ ممکن ہے کہ NICVT جناح یا اس طرح کے جو سرکاری ہسپتال ہے وہاں پر صحافیوں کے لیے کوئی ایک ڈیسک بنے یا کوئی ایک خطرہ موجود؟ اچھا یہ ساری باتیں حمید صاحب، یہ ساری باتیں ابھی آپ کی منتخب جو پریس کلب کی جنرل باڈی ہے ان سے ڈسکشن ہوئی. میں نے ان کو ایک بات کی، انہوں نے ہیلتھ انشورنس کی بات کی. میں نے کہا جی یار کہ سندھ میں ہیلتھ کی تمام فیسلٹیز نہ صرف صحافیوں کے لیے، ہر شخص کے لیے مفت ہے. تو اگر مفت ہے تو میں کس چیز کا انشورنس کارڈ دوں؟ 99% علاج جو سندھ میں ہو رہا ہے وہ فری آف کاسٹ ہو رہا ہے. مطلب 99% میں بتا رہا ہوں، جو 99% بیماریاں جو ہیں، 99% بیماریوں کے علاج سندھ کے بہترین ہاسپٹلس میں نہ صرف سندھ کے لوگوں کا فری ہو رہا ہے لیکن پنجاب سے آئے ہوئے لوگوں کا بھی، مریضوں کا بھی فری ہو رہا ہے، خیبر پختونخوا کے مریضوں کا بھی فری ہو رہا ہے، بلوچستان کے پیشنٹ کا بھی فری ہو رہا ہے. لیکن کچھ چند جگہوں پہ اگر گمبٹ کی بات کریں یا باقی جگہوں پہ جو باہر سے آ رہے ہیں یا سائبر نائف میں جو باہر ملک سے لوگ آ رہے ہیں ان کا بھی علاج فری میں ہو رہا ہے. تو ہم تو آلریڈی فری آف کاسٹ پورے پاکستان کہ ہمارے پیشنٹس کا مفت میں جو سب سے بڑی چیز ہے وہ علاج کریں. کیونکہ جان ہے تو جان ہے. دنیا میں آپ سڑکیں بنا دو، دنیا میں آپ جو ٹاورز بنا دو، دنیا میں آپ کوئی بھی سہولت دے دو،